बुलाना उनको मजमे को बुला दो यार, सब कुर्सी में उनको जाके बुला। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, एक पैगाम को आप लोगों के पास लेकर आए हैं। और ये पैगाम किसका पैगाम? ये पैगाम अल्लाह और उसके रसूल का पैगाम। कहने वाला भी मोहताज, सुनने वाला भी मोहताज, हम सब इस पैगाम के मोहताज। हम सब ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह के मोहताज है। मेरे भाई, वीडियो बनाने का जो मकसद, नाचना गाना जैसे आम हुआ, बेयई जैसे आम हुई, फाशी जैसे आम हुई, इसी के पॉजिटिव अल्लाह का पैगाम पूरी दुनिया के अंदर आम करना है। कौन कौन चाहता है कि अल्लाह और उसके रसूल का पैगाम पूरी दुनिया के अंदर आम हो? कौन कौन चाहता है ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह का बोल बालो? हाथ खड़ा करे। कौन कौन चाहता है मेरे भाई कि ला इलाहा इल्लल्लाह गली गली के अंदर, कूचे कूचे के अंदर, मुल्क मुल्क के अंदर, शहर शहर के अंदर यह आम हो जाए? कौन कौन चाहता है मेरे भाई? इस पैगाम को आप लोगों के पास लेकर आए। इस पैगाम को सुनना, इस पर अमल करना और दूसरों तक पहुंचाना मेरे भाई हम सब की जिम्मेदारी। अल्लाह ताला ने हम सबको बेशुमार नेमतों से नवाजा। अल्लाह ताला ने हम सबको बेशुमार नेमत से नवाजा। हाथ अल्लाह की नेमत, पाँव अल्लाह की नेमत, सोच अल्लाह की नेमत, आंखें अल्लाह की नेमत। अल्लाह ने इतनी बड़ी बड़ी नेमतों से हम लोगों को नवाजा। और सबसे बड़ी जो नेमत, सबसे बड़ी जो नेमत, खुदा की कसम, वला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह की नेमत है मेरे भाई। के सातों जमीन, सातों आसमान तराजू के एक पल्ले के अंदर रख दो और इखलास के साथ ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह तराजू के दूसरे पल्ले के अंदर रख दो। खुदा की कसम, ये कलमे वाला पल्ला झुक जाएगा मेरे भाई। इतनी बड़ी नेमत अल्लाह ने हमारे सीनों के अंदर महफूज कर दिखाई। हमने मांगा नहीं था अल्लाह से कि अल्लाह हम लोगों को मुसलमान घराने के अंदर पैदा करना, लेकिन अल्लाह ने हम पर एहसान किया। खुदा की कसम, अल्लाह ने हम सबको मुसलमान घराने के अंदर पैदा किया। और सबसे बड़ी जो दौलत से नवाजे गए, हम लोग कलमे वाली दौलत से नवाजे गए। आज इसका यकीन हमारे दिलों के अंदर नहीं उतर पा रहा मेरे भाई। आज इस बात का यकीन हमारे दिलों के अंदर नहीं उतर पा रहा। कलमा पढ़ने के बाद अल्लाह ताला हम सबसे चाह रहा क्या है? मेरा बंदा मेरे पास आए और कामयाबी के साथ आए। और कामयाबी का जो दारो मदार, वो न माल, न मुल्क, न ओहदा, न डिग्री, न सनत, न तिजारत, न वजारत, न मेरी सोच, न मेरी चालाकी, न मेरी जानत, न मेरा माल, न मेरी दुकान, न मेरा बंगला, न मेरी गाड़ी, न मेरा लालच, न मेरी होशियारी। खुदा की कसम, किसी चीज में कामयाबी का दारो मदार है मेरे भाई? किसी चीज में कामयाबी का दारो मदार? माल के अंदर कामयाबी का दारो मदार नहीं है मेरे भाई। अगर माल के अंदर कामयाबी हम लोगों को नजर आ रही है तो अल्लाह ताला सबसे पहले किन लोगों को कामयाब करता? नमरूद, फिरौन, कारून, हम्मान, शद्दाद, ये वक्त के इतने बड़े बादशाह थे, इतने बड़े माल वाले थे। अल्लाह ताला इन लोगों को कामयाब कर दिखाता। क्या नहीं था इनके पास? अल्लाह का हुक्म नहीं था, नबी के तरीके नहीं थे। अल्लाह ताला ने इनके माल के साथ इनको जमीन के अंदर गरक कर दिखाया। कारून के बारे में आता है कि 70,000 ऊंटों के ऊपर उसके खजानों की चाबियां लाद कर चला करती थी। क्या नहीं था उसके पास? अल्लाह का हुक्म नहीं था मेरे भाई। अल्लाह ताला ने उसके माल के साथ उसको जमीन के अंदर गरक कर दिखा दिया। कलमा पढ़ने के बाद, कलमा पढ़ने के बाद अल्लाह का सबसे बड़ा हुक्म हम सब पर क्या फर्ज हुआ मेरे भाई? नमाज। और आज मुअज्जिन बुला रहा है, अल्लाह का हुक्म आ रहा है, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। तुम्हारी कामयाबी नमाज में, तुम्हारी कामयाबी अल्लाह के हुक्म में। लेकिन मेरे भाई, हमारा दिमाग इस बात को नहीं समझ पा रहा। हमारा दिमाग समझ रहा है पहले ये काम है, उसके बाद नमाज है, पहले ये काम, नाउजुबिल्लाह, फिर अल्लाह का हुक्म बाद में पूरा करूंगा। इसी तरीके से उम्र गुजरती जा रही है, अल्लाह की नाफरमानी कर रहे मेरे भाई। आज क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान हैं। सब बोलो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान हैं। लेकिन बड़े अफसोस के साथ इस बात को कहना पड़ रहा है कि मेरे भाई,
ہم لوگ نام کے مسلمان رہ گئے، ہمارے کام مسلمانوں والے نہیں ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ الحمدللہ ہم سب اللہ کو مانتے ہیں، لیکن اللہ کی نہیں مان رہے۔ کیسے نہیں مان رہے؟ حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح کی صدائیں ہمارے کانوں میں آ رہی ہوتی ہیں، لیکن ہمیں ذرہ پر بھی اس کا اثر نہیں پڑ رہا ہوتا۔ میرے بھائی، اللہ کے واسطے میرے بھائی، اس اللہ کے پاس لوٹ کر جانا ہے اور اس حال کے اندر جانا ہے کہ وہ مالک الملک، وہ دونوں جہانوں کا بادشاہ، وہ میرا پالنے والا، وہ میرا بنانے والا، وہ میرا خالق، وہ میرا مالک، وہ تم سب کا خالق، وہ تم سب کا مالک ہم سے راضی ہو۔ اس حال کے اندر ہمیں اس کے پاس جانا ہے۔ تو میرے بھائی، اس تیاری کو کرنا پڑے گا۔ اس تیاری کو دنیا کے مال سے دل لگانے سے وہ تیاری نہیں ہوگی، بیوی بچوں سے محبت کرنے سے وہ تیاری نہیں ہوگی، مال کی محبت، مال کی عظمت دل کے اندر اتارنے سے آخرت کی تیاری نہیں ہوگی، اللہ کے پاس جانے کی تیاری نہیں ہوگی۔ کس طریقے سے ہوگی؟ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کو بتا کر گئے، اس طریقے سے اگر تیاری کریں گے، خدا کی قسم ہم لوگ کامیاب۔ اللہ تعالیٰ خود قرآن پاک میں فرماتا ہے، جس کا مفہوم ہے، اللہ تعالیٰ خود قرآن پاک میں فرماتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ کامیاب کون لوگ؟ کامیاب کون لوگ؟ مال والے، ملک والے، عہدے والے، ڈگری والے، صنعت والے، تجارت والے، وزارت والے، رینجرز والے، پولیس والے، حکمران، سیاستن، یہ لوگ کامیاب نہیں۔ میرے بھائی، کامیاب کون؟ جس کا مالک الملک قرآن پاک میں ذکر فرما رہا ہے۔ کون لوگ کامیاب؟ جو جہنم سے بچا لیے گئے اور جنت کے اندر داخل کر دیے گئے، خدا کی قسم وہ لوگ کامیاب ہیں۔ اب ہمیں خود سوچنا ہے، اپنا محاسبہ خود کرنا ہے کہ ہم نے کامیابی والے کام کرے، جنت میں جانے والے کام کرے، یا جہنم سے بچنے والے کام کرے۔ میرے بھائی، اس بات کو بتانے، اس بات کو سمجھانے اللہ نے ایک سلسلہ جاری کیا تھا۔ کم و بیش 1,24,000 پیغمبروں کو اس دنیا میں معبود فرمایا تھا۔ نبی آیا کرتے تھے، اپنی قوم پر محنت کیا کرتے تھے کہ اے لوگو، اللہ کی مان لو، اللہ کو مان لو، پڑھ لو کلمہ لا الہ الا اللہ، تم لوگ کامیاب ہو جاؤ گے۔ جو وقت کے نبی کی بات کو مانتا وہ کامیاب، جس نے بات کو نہیں مانا وہ ناکام۔ ہم سب کا ایمان، ہم سب کا یقین، ہمارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی، قیامت تک کوئی نبی آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ آپ نے اتنی غور و فکر سے بات کو سننا، اب ایک بلند آواز سے آواز لگانا، قیامت تک کوئی نبی آئے گا؟ قیامت تک کوئی نبی آئے گا؟ قیامت تک کوئی نبی آئے گا؟ اب دین کو کون پھیلائے گا بھائی؟ دین کو کون پھیلائے گا؟ عالم دین کو پھیلائیں گے۔ ہم نے تو ان کی ذمہ داری سمجھ لی نا۔ مؤذن کا کام ہے اذان دینا، امام صاحب کا کام ہے نماز پڑھانا، خطیب کا کام ہے خطبہ دینا۔ تو میرے بھائی، اب دین کو کون پھیلائے گا؟ ہم سب کو پھیلانا پڑے گا۔ کیوں پھیلانا پڑے گا؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ ذمہ داری ہمارے اوپر لگا دی۔ اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا، جس کا مفہوم ہے، اے امت محمدیہ، تم افضل امت، تم بہترین امت، تمہیں بھیجا گیا کس لیے؟ لوگوں کی نفع رسانی کے لیے۔ تم بھلی باتوں کا حکم کرتے ہو، بری باتوں سے منع کرتے ہو، اور ایک اللہ پر ایمان رکھتے ہو۔ میرے بھائی، اسی پیغام کو آپ لوگوں کے پاس لے کر آئے تھے، اور جب تک جسم میں جانے، جب تک لے کر آتے رہیں گے۔ کیوں لائیں گے؟ کیونکہ اللہ نے یہ ذمہ داری مجھ پر، تم لوگوں پر، پوری امت مسلمہ پر، ہر اس فرد پر لگائی ہے جس کے سینے کے اندر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے۔ وہ اس محنت کا ذمہ دار ہے۔ اب چاہے وہ گاؤں میں رہنے والا ہو، چاہے جنگل میں رہنے والا ہو، چاہے دیہات میں رہنے والا ہو، چاہے بنگلے میں رہنے والا ہو، چاہے جھوپڑے کے اندر رہنے والا ہو، لیکن کیا یہ ذمہ داری اس کے اوپر لگ چکی ہے، اور خدا کی قسم اس ذمہ داری کا پوچھا جائے گا۔ اگر کوئی بات بری لگی ہو یا کوئی بات کے اندر اونچ نیچ ہوئی ہو تو بھائی دل سے معذرت چاہوں گا۔ نہ کوئی عالم دین ہوں، نہ کوئی مفتی ہوں میرے بھائی۔ جتنا علم میرے پاس تھا اتنا علم آپ لوگوں کے پاس لے کر آیا۔ کیوں لے کر آیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ اگر ایک آیت آپ کو معلوم ہے، آپ کے اوپر فرض ہے اس کی تبلیغ کرنا۔ تو میرے بھائی، اللہ تعالیٰ ہم سب کو جزائے خیر عطا فرمائے، آپ سب کو، اور ہم سب کو ہمارا خاتمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے اوپر فرما دے۔ آخری بات بول کے بات کو ختم کرتا ہوں۔ قبر کے اندر سب سے زیادہ دو چیزوں کے اوپر عذاب دیا جائے گا۔ قبر کے اندر سب سے زیادہ دو چیزوں کے اوپر عذاب دیا جائے گا، ایک جو جان پوچھ کر نماز چھوڑے گا، اور ایک جو پیشاب کے اندر احتیاط نہیں کرے گا۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
जिसका मफहूम है कि जिस शख्स ने एक नमाज को जानबूझ कर छोड़ा 2,88,00,000 साल जहन्नुम की आग में जलेगा। किसने फरमाया? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो जलेगा खुदा की कसम। और जिस शख्स की एक वक्त की नमाज चली गई, उसके साथ ऐसा हुआ, बीवी, बच्चे, माल, दौलत, उससे सब कुछ छीन लिया गया और अकेला खड़ा रह गया। इतना खसारा एक नमाज छोड़ने का है। अल्लाह ताला हमारी नमाजों को हिफाजत फरमा ले। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। थोड़ा नहीं चल रहा।